तकरीबन हमारे इस डडियाल नाड़ और सेंसा का जो एरिया हमारा, इसमें मजमूई तौर पर 12,000 तकरीबन हमने पौधे लगाए। अभी इस मरतबा हमारा 19,000 का हदफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद कलीम और वीडियो यूट्यूब चैनल अपना कश्मीर। उम्मीद करना कि सारे पेना भरा और बुजुर्ग हैरो हैरियत और रसूल अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो अमान किया सो। नाज़रीन, इस टाइम अस मौजूद हैं डडियाल ब्लॉट ने मुकाम पर और इतना दावत इस्लामी ना एक मरकज़ आ अस उसकी जे रहे इजाज़ शाह साहिब असाई उन्हें इन्वाइट किया शजरकारी मुहिम ना आगाज़ करी रहे यकम अगस्त था और इसी आगाज़ कर सोना इन्होंने एक बड़ा अहम किरदार है और ये पौधे लगा सुन और पौधे फ्री की फ्राम कर सुन आवाम की दे सुन है ताकि तुसें लगो और माहौल की साफ करो। तो पता है कि काफ़ी ज़रूरत ही पौधे नहीं आसने मुल्क है और अगर तुम पौधे लगाने अगर फलों ने पौधे लगा सो तो उसने एक ही फायदा कि जिस जगह पौधा लगा सो वाला बड़ा उसी दरख्त बढ़सी तो जड़े जड़े बंदे उस पौधे से उस दरख्त से मुस्तफ़ीद हो सुना है उसने तो ये स्वाब मिलना सी और उसने मनने सी बात ही। और वैसे अगर दूसरे लिहाज तक क्या जाए तो इन दरख्तों की वजह से असने फिजा साफ होनी और असन माहौल है मजीद खुशगवार होना। अस अंदर चल शाह साहब ने गल बात कर सा और तुम दसी कि इन्होंने मरकज़ ना कहना आया जामिया मस्जिद फैज़ान ज़मज़म है। और मैं स्पेशली तुसें रिक्वेस्ट करना कि इजाज़ शाह साहब तो मी से इन्वाइट किया था इसकी कवरेज मारे लेकिन मैं इतना आया तो मैं याद है कि मैं तुसें रिक्वेस्ट करा कि अगर तुम अपने इतिहाद देना चाहते हो एक अच्छी जगह एक सही जगह है तो तुम इस इदारे की दो। और इन्होंने जरा दरख्तों ने इकदाम है डडियाल की सबसे बड़ा इकदाम है और बहुत अच्छा इन्होंने इकदाम है और तकरीबन इन्होंने काफ़ी हज़ारों साहब पौधे लगा सुन और फ्री की फ्राहम कर सुन सो अपने एहतियात दो है ताकि एक अच्छे कम की तुसें एहतियात इधर शामिल हुई जाना है। और उनमें आखिर पर तुसें इस लोकेशन दसीने के लिए बलोटने मुकाम मौजूद है जरा सरकारी अस्पताल है बलोटने मुकाम पर है और इस साइड पार नसीर अस्पताल है इसने मैं बिल्कुल सामने मौजूद हाँ और एली रोड जानी इस साइड मिलत स्कूल भी है मिलत पब्लिक स्कूल भी है डिग्री साइंस कॉलेज है एली एक गली जानी है ऊपर थोड़े जे ऊपर इन्होंने मरकज़ मौजूद है। हूँ अस अगर चलने और इजाज़ शाह साहब नाल गलबात कर सा और तुसें मुकम्मल मालूमात ही दे सुने चलो हूँ चलने। नाज़रीन, अब मेरे साथ इजाज़ शाह साहब मौजूद हैं। इजाज़ शाह साहब और इनकी पूरी टीम ने मिलकर इस मुहिम का आगाज़ किया है। अब इनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि इनका कितना हदफ है कि कितने पौधे लगाने हैं और इनका क्या मकसद है और ये क्यों ज़रूरी है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया जी कलीम साहब, आप माशाल्लाह शामिल हुए। तो जैसा कि आपको मालूम है कि दावत इस्लामी दुनिया भर में नेकी की दावत को आम कर रही है और ये भी नेकी काम है कि जब किसी मुसलमान पर दुनिया में कहीं भी मुश्किल परेशानी है तो उनकी मदद की जाए। तो इस सिलसिले में दावत इस्लामी ने एक शोबा बनाया है FGRF जो रिलीफ के काम करेगी। जैसे कहीं सैलाब ज़लज़ला आ जाता है उस वक़्त लोगों की मदद करना और जैसा आपको पता है कि आजकल ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा बढ़ रही है उस सिलसिले में दावत इस्लामी ने शजरकारी में भी शामिल होने के लिए नियत की है। और 2018 में अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास कादरी साहब जो दावत इस्लामी के बानी हैं उन्होंने ये 1 अरब पौधे लगाने का कहा था और इस तरह वो सिलसिला जारी है और आज 2021 है और 1 अगस्त है और इसमें भी पाकिस्तान में कश्मीर में पौधे लगाए जा रहे हैं। हमारे डडियाल आज़ाद कश्मीर में भी इसके लिए तकरीबन 5,500 पौधा आ चुका है और हमारा 19,000 पौधे लगाने का हदफ है इंशाल्लाह। जो है ना फलदार पौधे भी शामिल हैं और इसके अलावा सायादार पौधे भी शामिल हैं जैसे जामन अमरूद माल्टा आम ठीक है और दीगर सायादार पौधे भी शामिल हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और आप कोई मैसेज देना चाहते हैं हमारे देखने वालों को? जी मैं भी यही कहना चाहूँगा कि आप तमाम भाइयों को दोस्तों को कि आप दावत इस्लामी के साथ शामिल हो जाएं। दावत इस्लामी दुनिया भर में नेकी की दावत को आम करने का जज्बा रखती है और इसका एक मतलब नारा है कि मुझे अपनी और दुनिया भर के मुसलमानों की नेकी की दावत आम करनी है, अपनी भी इस्लाह करनी है और दुनिया भर के लोगों की भी इस्लाह करनी है। तो इसमें आप शामिल हो जाएं। इंशाल्लाह दावत इस्लामी 80 से ज़ायद शोबाजात में काम कर रही है। आप दीन इस्लाम की खिदमत में शामिल हो जाएं तो बहुत इंशाल्लाह में दुनिया आखिरत में बरकतें मिलेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, अब मेरे साथ कंज़ुल उलूम मॉडल स्कूल के MD साहब मौजूद हैं। मैं इनसे बात करता हूँ और पूछता हूँ कि ये इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज 1 अगस्त है और आज के दिन जिस तरह पूरी दुनिया में शजरकारी की मुहिम का आगाज़ है इसी तरह
पाकिस्तान में और डुडियाल में ख़ास कर आज जमज़म मरकज़ में शजरकारी के मुहिम बड़े ख़ूबसूरत तरीके से इनकाद किया गया इनका। ये जहाँ हम हमारे माहौल को खूबसूरत बनाते हैं पौधे लगाने से, वहाँ हमारे ये ग्लोबल वार्मिंग का जो बहुत बड़ा इशू है जिससे दुनिया इस मसले से दो चार है, उसको भी कम करने का बायस बनेंगे। हम बहुत शुक्रगुजार हैं दावत इस्लामी के, बल्कि हम सबसे ये रिक्वेस्ट भी करते हैं और इल्तमास भी ये है कि हर बंदा 2-2, 4-4, 5-5 पौधे जो है वो हर साल लगाए, ताकि हमारा ये ख़ित्ता, हमारी ये ज़मीन इन पौधों से खूबसूरत हो। और ज़मीन का सिंगार भी पौधे हैं, ज़मीन का खूबसूरती जो है वो पौधे हैं। इसलिए मेरा यही मैसेज है सब दोस्तों के लिए कि जितना आपकी इस्तात है आप पौधे लगाएं। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने इनकी बातें सुनी है, तो मैं आपसे सर्वे की रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आपने जो इनकी बातें सुनी, इन्होंने बहुत अच्छी बातें की हैं, आप इन बातों पर अमल करें। रसूल अल्लाह यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। भरोसे हश्र मेरे इस कहे की लाज रख लेना, तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह, तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह। ज़माना छूट जाए रूठ जाए कुछ नहीं परवाह, न छूटे हाथ से दाम तुम्हारा या रसूल अल्लाह, न छूटे हाथ से दाम तुम्हारा या रसूल अल्लाह। अब पौधे लगाने के हवाले से एहतियातें भी कुछ करनी चाहिए कि जब भी पौधा लगाएं तो उसकी निगहदाश्त रखना, उसको वक्त पर पानी देना ताकि वो दरख्त बन जाए, उस वक्त तक उसकी हिफाजत करनी चाहिए। इसके अलावा पौधों के बेशुमार मतलब माशरती मुआशी फ़ायदे भी हैं, जैसा कि आपको मालूम है कि हर चीज़ जो है लकड़ी से आजकल बन रही है। जैसे हम कुर्सियों पे बैठे हैं और फर्नीचर है, दीगर हमारे कागज़ हैं, हर चीज़ कह लें कि वो उसकी बेस जो है दरख्त है। इसके अलावा बीमारियों से ये हमें हिफाजत देता है। जब बीमारी हो जाए, बीमारियां आ जाएं तो जड़ी बूटियों का इस्तेमाल करके दवाइयां बनाई जाती हैं, उससे हिफाजत में मदद देता है। अब हम शजरकारी इंशाल्लाह करने जा रहे हैं। आज आपको दावत इस्लामी की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह फ़ी सबीलिल्लाह ये पौधे तकसीम किए जाएंगे। तो इसमें कुछ नियतें भी कर ली जाएँ, क्योंकि पौधे लगाने की हमारी जितनी अच्छी नियतें होंगी हमें सवाब और ज़्यादा मिलेगा। तो सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने भी पौधे लगाए और हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पौधे लगाए। तो सबसे पहले हम अल्लाह ताला की रज़ा के लिए और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम की सुन्नत को अदा करने के लिए पौधा लगाएंगे। इसके बाद ये नियत करें कि दरख्त लगाकर माहौलियाती आलूदगी को कम करूँगा ताकि मुसलमानों के लिए राहत का सामान हो, और दरख्त लगाकर सदक़े का सवाब कमाऊँगा, और इससे दरख्त से जो ऑक्सीजन पैदा करते हैं इंसानों और जानवरों के लिए यकसा मुफीद हैं, उस नियत से भी ये लगा रहा हूँ। तो अल्लाह ताला हमें शजरकारी की इस मुहिम को इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। और याद रखना है कि जो वफ़ की जगह होती हैं, जैसे सरकारी इमलाक हैं किसी मदरसे की, मस्जिद की, तो वहाँ इजाज़त के बगैर नहीं लगाने। इसी तरह किसी की ज़मीन है, ये नहीं है कि आप मतलब सवाब कमाने के लिए वहाँ पौधे लगा दें उसकी इजाज़त के बगैर, तो ये भी मुनासिब नहीं है। और इसी तरह राहगीरों को मसला हो, जानवरों को वहाँ अगर गुज़रने में मसला है तो वहाँ भी हमने पौधे नहीं लगाने, जहाँ यानी इजाज़त मिलेगी वहाँ लगाएंगे। और सबसे इसमें एक और नियत भी कर लें, क्योंकि ये सदका जारिया भी है और एक नेकी का काम है। तो हमारे जो
فوت ہو چکے ہیں مرحومین، ان کی نیت بھی اس میں کی جا سکتی ہے کہ مثلا یہ میں جو پودا لگا رہا ہوں میرے والد صاحب فوت ہوئے ان کے نام کا لگا رہا ہوں، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا لگا رہا ہوں کہ صحابہ کرام میں سے، انبیاء کرام میں سے اور اولیاء کرام کے نام بھی آپ پیش کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس نیک کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی ہمارے جو ڈڈیال سینسا کابینہ کے نگران ہیں محمد کبیر اتاری صاحب، وہ دعا بھی فرمائیں گے اور مزید کچھ باتیں بھی عرض کریں گے۔ الصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعوت اسلامی تقریباً 80 شعبہ جات میں دینی کام کر رہی ہے، اور دعوت اسلامی کا جو مدنی مقصد ہے، کوئی بھی شعبہ ہے اس کا جو ہمارا مین مقصد ہے کہ لوگوں تک دین کا پیغام پہنچایا جائے۔ تو اس تحریک کے بانی امیر اہل سنت، بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری دامت برکاتہم العالیہ نے اس تحریک کو جو مدنی مقصد دیا ہے وہ کیا ہے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ تو اپنی اصلاح کے لیے بھی نیک اعمال میں مصروف رہنا ہے اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت پہنچانی ہے۔ ابھی جو یہ ہمارا شعبہ ہے فیضان گلوبل ریلیف فاؤنڈیشن FGRF، تو اس کا جو ہے کہ بھی بنیادی مقصد یہی ہے کہ لوگوں تک پہنچا جائے۔ یہ بھی ایک نیک کام ہے، پودا لگانا بھی، اور ان تک مزید نیکی کی دعوت پہنچائی جائے۔ تو آج ماشاءاللہ جس طرح آپ اس شجرکاری مہم کے اجتماع میں تشریف لائیں، دعوت اسلامی کا مختلف شہروں میں ہفتہ وار اجتماع ہوتا ہے، یہ ایک دینی کام ہے۔ تو یہاں پر بھی ہر جمعرات کو مغرب کی نماز کے بعد ہفتہ وار اجتماع ہوتا ہے، آپ یہاں پہ تشریف لائیں، انشاءاللہ عز و جل بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ تو ابھی آخری باتیں کہ پچھلے جب فروری مارچ میں ہم نے شجرکاری کی کشمیر میں، تو صرف ڈڈیال میں تقریباً 9000 سے زائد پودے ہم نے تقسیم کیے، اور ایک عوام مختلف ایریوں سے، مختلف علاقوں سے، یعنی ڈڈیال کی بات کر رہا ہوں، تو وہ لوگ جناب آئے ہمارے پاس اور انہیں ہم نے پودے پیش کیے، انہیں لگائے، اور بعد میں ہم نے رپورٹس لی، کچھ پکچرز لی، اور دیکھا کہ واقعی ماشاءاللہ انہوں نے دیکھ بھال کی، خیال رکھا، اور ابھی پودے وہ بڑھ رہے ہیں اور بعضوں پہ پھل بھی وہ لگا ہے۔ تو ہمارا جو ڈڈیال ہے اس میں سینسا ایریا بھی شامل ہے، تو سینسے میں بھی ہم نے 3000 پودا بھیجا۔ تقریباً ہمارے اس ڈڈیال ناڑ اور سینسا کا جو ایریا ہمارا، اس میں مجموعی طور پر 12000 تقریباً ہم نے پودے لگائے۔ ابھی اس مرتبہ ہمارا 19000 کا ہدف ہے، اور ابھی جو ہے نا یہ 5500 پودا جو ہے نا یہ آ چکا ہے۔ تو ابھی مثال کے طور پر کسی کو کوئی پودا رہ جاتا ہے تو آپ کہ اگلی بار بھی جو ہے کہ وہ پودے آئیں گے، ہم نے مختلف وہ گروپس بنائے ہوئے ہیں، اس میں ہم شیئر کر رہے ہیں۔ اس بار کوئی پودا آپ وہ لینے سے رہ گئے تو کوئی بات نہیں، اگلی بار پھر بھی پودے آئیں گے۔ تو ابھی یہ کہ آپ نے تعاون یہ کرنا، دیکھیں ایک تعداد ہے ہماری وہاں پر مجلس بیٹھی ہے، وہ آپ کو ایک پرچی جاری کریں گے، آپ کا نام نوٹ کریں گے، فون نمبر کیوں کہ آپ ہمارے رابطے میں آ جائیں، ہم آپ کے رابطے میں آ جائیں۔ اچھا، تو وہ پرچی جاری کرے گی، پھر آپ نے وہ پرچی وہاں ہمارے مجلس والوں کو دینی ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ پھر آپ کو اپنے حساب سے، اگر ہم یہ کام نہیں کریں گے نا، پھر کوئی ادھر سے اٹھا رہا ہے، کوئی ادھر سے اٹھا رہا ہے، وہ لوگ کھینچا تانی میں نہ پودا وہ اس کے نیچے گاچی ہے وہی اتر جائے۔ لہٰذا آپ نے تعاون کرنا ہے کہ دعا کے بعد آپ نے وہ ہمارے مجلس والوں کے پاس جانا ہے، وہ پرچی جاری کریں گے۔ اگر آپ کے پاس گھر میں 10 پودے لگانے کی جگہ تو ہماری طرف سے اجازت ہے، اگر 20 کی بھی تو تب اجازت ہے، اگر کوئی 50 والے تو ہم سے الگ سے مشاورت کر لیں، پھر ہم انہیں کچھ گزارشات پیش کریں گے۔ تو ابھی انشاءاللہ دعا کا سلسلہ ہوگا، یا جو نا یہ جو ڈپارٹمنٹ ہے یہ ایک ذریعہ ہے لوگوں تک پیغام پہنچانے کا۔ تو ہمارے ڈڈیال کا بھی مختلف علاقوں میں، شہروں میں، ممالک میں، دنیا بھر میں پیغام پہنچے گا کہ کشمیر کا ایک شہر ہے ڈڈیال، وہاں پر بھی شجرکاری ہو رہی ہے۔ بالخصوص میڈیا جو ڈپارٹمنٹ ہے، جو اس ٹائم بھائی آئے ہیں اور مختلف چینلز والے آئے، ہم ان کا جو ہے وہ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ جو ابھی آج کا جو ہمیں یہ جو ڈونیشن ہوا ہے یہ پودوں کا، یہ صرف 2 اسلامی بھائیوں کی طرف سے ہے، یہ جو جتنا مال آج آیا ہوا ہے، اس میں آپ بھی حصہ لے سکتے ہیں۔ کوئی اگر ہمیں ہزاروں کے پودے دے رہا ہے تقسیم کے لیے، تو کوئی چند 100 بھی دے گا تو تب بھی اس کا تعاون ہے۔ کوئی اگر 10 پودے بھی دیتا ہے جی یہ میرے طرف تقسیم کر، اس کا بھی تعاون ہے۔
کوئی اگر ایک پودا بھی ہمیں دیتا ہے تو یہ بھی اس کا تعاون ہے، نیک کام میں جو بھی شامل ہوگا انشاءاللہ اس کو بھی ثواب ملے گا۔ تو یہ یو کے سے ہمارے 2 اسلامی بھائی ہیں، ایک دانیال علی آصف بھائی ہیں اور ایک حسنین ندیم ثانی ہیں۔ ان دونوں اسلامی بھائیوں کی طرف سے یہ ہمیں ڈونیشن ہوا ہے پودوں کا، تو ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں۔ اور جو بھی ہمارے اسلامی بھائی اس شجرکاری مہم میں حصہ لے رہے ہیں اور آنے والے مہمان، ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ پاک سب کو برکتیں عطا فرمائے۔ دعا فرمائے صلی اللہ علی النبی الأمی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام من علیک یا رسول اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ صلی اللہ علی محمد۔ یا الہ العالمین، جو کچھ پڑھا قبول فرما، جو لنگر کا اہتمام قبول فرما، اور شجر کاری کے لیے جو پودوں کا عمل کیا جا رہا ہے لگانے کا، یا اللہ یہ قبول فرما اور اس پر اجر و ثواب عطا فرما۔ اس کا ثواب ہماری جانب سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نظر پہنچا، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طفیل تمام انبیاء المرسلین اور آل ازواج مطہرین، صحابہ کرام علیہم رضوان، تابعین، تبع تابعین، جملہ اولیاء کاملین کی جناب میں نظر پہنچا۔ یا اللہ ہم اس کا ثواب تمام مومنین اور مومنات کو اصال کرتے ہیں قبول فرما۔ اس کا ثواب حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ کی جناب میں نظر کرتے قبول فرما۔ جن اسلامی بھائیوں نے ہمیں یہ پودے ڈونیٹ کیے، دانیال علی آصف بھائی اور حسنین ندیم ثانی بھائی، یا اللہ ان کو برکت عطا فرما، ان کا یہ عمل قبول فرما۔ یا اللہ ہمیں شجر کاری مہم میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی سعادت نصیب فرما۔ جو احباب یہاں پر آئے سب کو برکت عطا فرما، دعوت اسلامی کے دینی ماحول میں استقامت نصیب فرما، نیکیاں کرنے اور نیکی کی دعوت کو عام کرنے والا بنا۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ ناظرین، کوئی بندہ بھی اگر پودا کنا چاہنا جڑے اس نے تکنے لے تو میں تو یہ ہے کہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو۔ اگر کسا بندے کی پودے کی ضرورت ہے تو فیضان زمزم بلوٹ نے مقام پر علاقہ ہے، اتنا تو چوتھا انہیں رابطہ کرو، اتنا اچھی ہے تو تمہیں انشاءاللہ پودے ملی جاسن۔ اور یہ تقریباً اس نے جی میٹی نے 1 مہینہ تھی ہے، اور 1 مہینے سے بعد شہید مکی جان ہے۔ تو اگر کہ نہ جانے ہوتا تو اتنا اچھو بلوٹ ہے زمزم جڑا سرکاری اسپتال ہے، اس نے نال تھوڑا جا گیا کسا بندے کو تو اتنا اچھی پوچھی سکنے ہو، اور تو اچھی پودے کنی سکنے ہو۔ اور امید کرنے کہ نئی ویڈیو تمہیں ضرور پسند آئی اسی، ان کی دیو اجازت، اگر زندگی فاقتی تو ایک نئی ویڈیو ملاقات ہوتی۔ اللہ حافظ۔